मेरे तमाम ही देखने और सुनने वालों को मेरे ढेर सारा सलाम और बहुत सारी दुआएं। उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो फैंसी कुकीज़ की है और हम बनाएंगे घर के अंदर फैंसी कुकीज़। तो जी चलिए किचन में आ गए हैं हम लोग और यहाँ जो सामान रखा हुआ है ये सब हमारी कुकीज़ के बनाने में इस्तेमाल होगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि क्या क्या चीज़ें हैं। मैंने सबसे पहले जो चीज़ आपको दिखानी है वो है आइसिंग शुगर, पिसी हुई चीनी। तो ये आइसिंग शुगर के नाम से मार्केट में आराम से मिल जाती है। ये है मैदा। इसके अलावा लिए है मैंने अनसॉल्टेड बटर और मैंने लिए हैं इसके अलावा 2 अंडे जो रूम टेम्परेचर पे हैं, ठंडे नहीं, आप रूम टेम्परेचर पे डालेंगे। और मेरे पास है कोको पाउडर और इसके अलावा है वनीला एसेंस। इसके अलावा मैंने लिया है बेकिंग पाउडर और ये है वाइट और ब्राउन चॉकलेट चिप्स। और इसके अलावा जो है मुझे आपके लिए चाहिए होगा डिज़ाइन बनाने के लिए या इससे हम कुकीज़ बनाएंगे हैं वो पाइपिंग बैग्स हैं और इसके अंदर थोड़े से इसके डिज़ाइंस हैं। तो बस जनाब शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को और देखते हैं कि आज हमसे क्या बनता है, क्योंकि मैं भी ये पहली दफ़ा बना रही हूँ और मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी शेयर कर लूँगी। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ परफेक्ट हो और हर दफ़ा जो चीज़ मैं बनाऊँ वो बिल्कुल परफेक्ट बने, ना बितौले अंदाज से बने। तो जी मैंने ले लिया है मेजरिंग स्केल और उसके ऊपर मैंने रख दिया बाउल को और बाउल का वज़न मैंने कर दिया 0। इसके बाद मुझे लेना है 300 ग्राम बटर और 150 ग्राम आइसिंग शुगर। तो टोटल मिला के हमारे पास जो मटेरियल होगा वो होगा 450। 300 बटर और 150 आइसिंग शुगर। तो हम दोनों इसको मिला के अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स कर लेना है बीटर की मदद से। देखिए इस तरह से मिक्स कर लें और ख़ूब अच्छी तरीके से 5 से 6 मिनट लगेंगे हमें इसको मुस्तकिल चलाते रहना है अपनी मशीन को और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है बीटर की मदद से। अब जब ये सब हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर जो है वो दूसरी चीज़ों को ऐड करेंगे। हम फ़िलहाल इसको अच्छी तरीके से, क्योंकि बटर है तो ये जो है इसको कोशिश कीजिएगा कि रूम टेम्परेचर पे रखें, नरम करके रखें तो ये जल्दी से हो जाएगा। मैंने इस रेसिपी में भी बहुत कुछ सीखा, क्योंकि मैं भी सीखने के दौर से गुजर रही हूँ। बहुत सारी चीज़ें मैं भी सीख रही हूँ। तो जनाब मैंने कहा आपके साथ भी मैं अपनी जो है वो एक्सपीरियंस को शेयर करूँ। और ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ हमेशा ही अच्छी बने, तो 2 अंडे भी ऐड कर लीजिए इसके अंदर और फिर इसके बाद दोबारा इसको बीट करें। तो जनाब मैं कह रही हूँ कि कोई ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ हमेशा सही बने, कुछ गलतियाँ हमसे भी होती हैं और तो इसमें भी बहुत सारी गलतियाँ भी होंगी। और लेकिन मसला ये है कि हमने उसको किस तरह सुधारना है और किस तरह हमने उसको ठीक करना है, ये हमें देखना है। तो जनाब इसमें मैंने जो है मैदे को मिलाना शुरू कर दिया और मैदा में लेना है 400 ग्राम। तो 400 ग्राम जो है हम इसके अंदर मैदे को का इस्तेमाल करेंगे। आप ये देख लीजिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा हम इसको नहीं रखेंगे और ना ही बिल्कुल रनी रखेंगे, नॉर्मल इसकी हमें जो है वो चाहिए। तो आप इसको देखिए, मैंने अच्छी तरह से इसको मिक्स करती जा रही हूँ और ये देखिए इसके अलावा इसमें और डालूँगा। अगर मुझे पतला लग रहा था तो मैंने इसको और डाला। तो ये सब चीज़ें जो आती हैं वो एक्सपीरियंस से आती हैं। जितना ज़्यादा बेकिंग करेंगे, बेकिंग का यही एक तरीक़ा है कि उसको आप एक दफ़ा में नहीं बनती है कोई भी चीज़, आप उसको मुस्तकिल बनाते रहेंगे तो ये सही बनेगी, अदरवाइज़ ये आपको परेशान करेगी। लेकिन जब आप बनाते रहते हैं तो आपको पता चलता है कि लास्ट टाइम आपने क्या किया था और अब आपने क्या करना है। तो इसके अंदर बेकिंग पाउडर मैंने हाफ़ टेबल स्पून डाल दिया है और इसके अलावा मैंने ये वनीला एसेंस जो है वो 2 चमचे डाल दिए हैं टीस्पून। और इसके अलावा थोड़ा सा मैंने कलर के लिए, ये देखिए 2 चुटकी के करीब जो है फूड कलर है येलो कलर का, वो भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो उसके बाद इसको हम दोबारा से मिला लेते हैं अच्छी तरीके से चमचे की मदद से। ये देखिए तो जी हमारा जो है ये काफ़ी अच्छा सा एक जो है वो मटेरियल तैयार हो गया, बैटर तैयार हो गया है। तो क्योंकि ये बटर है तो ये ना अच्छी जो है वो पिघल भी रहा था, मेल्ट हो रहा था बार बार ना। तो मैं जो है वो, आप इसको ये देख के मत समझिएगा कि ये बहुत सख्त है, ये बहुत नरम है। अगर आपको नरम लग रहा है तो आप इसको फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए, हाफ एन आवर रख दीजिए तो ये दोबारा से सेट हो जाएगा। लेकिन ये बिल्कुल ठीक था। हमारे यहाँ सर्दियाँ हैं इस वक्त, -10 और -12 चल रहा है, तो जो है इस वक्त काफ़ी सर्दियाँ हैं तो इतनी जल्दी मेल्ट नहीं हो रहा था। तो मेरा मटीरियल जो है वो बिल्कुल ठीक हो गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, अब हमने इसको क्या करना है, मैं इसको हाफ़ जो है वो अलग कर लूँगी, क्योंकि मैं उसके अंदर ब्राउन मिलाऊँगी, कोको पाउडर मिलाऊँगी। तो मैंने इसको थोड़ा सा बाउल में निकाल लिया, आधा, तकरीबन आधे से कम, और इसके अंदर मैंने मिलाना है कोको पाउडर को। तो इसके अंदर हम कोको पाउडर मिला देते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से मिलाएंगे कितना आपको मिलाना है, कितना डार्क कलर रखना है। मैंने 2 से 3 चमचे इसमें मिलाए थे
تو اچھا کلر آ گیا تھا. میں نے بہت ڈارک کلر نہیں رکھنا تھا اس کا, تو بس میں نے اتنا ہی رکھا جتنا مجھے کلر اچھا لگا دیکھنے میں. آپ بھی اپنی مرضی سے کلر رکھیں گے کہ آپ کو کتنا ڈارک کرنا ہے. اس کے بعد میں نے کیا کرنا تھا, اس کو بیگ میں ڈالنا تھا, پائپنگ بیگ میں ڈالنا تھا اور بنانے تھی کوکیز. تو یہ دیکھیں بیگ میں لے آئی تھی اور یہ اس کے مختلف ڈیزائن تھے اور بہت ایکسائٹمنٹ بھی ہو رہی تھی. لیکن بس کچھ غلطیاں ہوئیں, کچھ صحیح بنی, کچھ کوکیز صحیح نہیں بنی, کچھ ڈیزائن صحیح بنے, کچھ صحیح نہیں بیک ہوئے. اور بیکنگ کا یہی ہے کہ آپ اس کو پری ہیٹ بالکل کر کے رکھیے اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہ کوکیز کو اندر اوون میں رکھیے. میں نے کیا تھا کہ پری ہیٹ نہیں ہوا تھا, وہ ہو ہی رہا تھا, تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں, رکھ دیتی ہوں, وہ ہو جائے گا آرام سے. تو یہ میری غلطی ہوئی, مجھے پورا پری ہیٹ کرنا چاہیے تھا. جب دوسری بار میں نے بنایا تو وہ صحیح بنے تھے, لیکن جب فرسٹ ٹائم میں بنایا تو اس کا ڈیزائن کچھ بیٹھ گیا تھا, میلٹ ہو گیا تھا. تو یہ دیکھیے پائپنگ بیگ میں نے جو میٹیریل اپنا تھا وہ میں نے اس کے اندر بھر لیا اور اس کے بعد میں اپنی بھرپور صلاحیت کا استعمال کرتے ہوئے اس کا ڈیزائن بنانے کی کوشش کروں گی کہ ڈیزائن بنا سکوں. کچھ ڈیزائن میں نے بنائے اور کچھ صحیح بنے اور کچھ صحیح نہیں بھی بنے, لیکن کوئی مسئلہ نہیں تھا. میں نے بسکٹ بنا لیے اور بسکٹ کو میں نے ڈیکوریٹ کر کے اچھی طریقے سے رکھ لیا. تو بس جناب علی آپ بھی کوشش کریں, کوشش میں ہی کامیابی ہے. انسان کو اپنی ہمت اور کوشش کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اور انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹائم بھی ضرور کوکیز بناؤں گی اور پھر میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گی. اور مجھے پوری امید ہے کہ میں پہلے سے بہتر بنا سکوں گی, کیونکہ مجھے اب چیزیں سمجھ میں آ گئی ہیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے تھا, کیا نہیں کرنا چاہیے تھا. تو بس انسان جو ہے وہ سیکھنے کا عمل زندگی میں جاری رہتا ہے اور اس کو کبھی ہار نہیں ماننی چاہیے. تو جناب بس دیکھیے اسی طریقے سے میں نے مختلف ڈیزائن بنانے کی کوشش کی, مختلف اس کے ڈیزائنوں سے. اور اس کے بعد میں نے جو کوکو پاؤڈر تھا والا جو میں نے تھا اس کو پائپ بیگ میں ڈال کے میں نے چاکلیٹ کا بھی بنانے کی کوشش کی, مکس کرنے کی بھی. تو جب بیک ہو کے نکلی کوکیز تو کچھ صحیح تھیں اور کچھ صحیح نہیں تھی. تو جو کچھ صحیح نہیں تھیں اس کے اوپر میں نے بہت عقل مندی سے, چلاکی سے, جو سمجھداری سے اس کو میں نے کوڈنگ کر دیا چاکلیٹ چپس کے میٹیریل سے اس کو. تو ماں کا مسئلہ حل ہو گیا اور کافی اچھا لگا. بچوں نے بہت شوق سے کھائی, ان کو بہت پسند آئی کیونکہ ٹیسٹ بہرحال بہت مزے کا تھا. آپ ان کی شکل پہ مت جائیے, ان کی صورت پہ. اور میں نے آپ سیرت دیکھیں, سیرت بہت اچھی تھی اور بہت مزے کی جو تھی. وہ جو اس کا ٹیسٹ تھا وہ بہت اچھا بنا تھا, بہت سافٹ تھا اور بہت مزیدار تھا. ہم لوگوں نے خوب مزے سے کھایا, خوب ساری کوکیز تھیں تو بچوں نے بھی خوب انجوائے کی تھی. تو بس جناب یہ میں نے بنا لیا اور اس کے بعد میں اس کو کرتی ہوں اوون میں رکھ دیتی ہوں. یہ ٹرے جو میں نے اوون میں رکھی تھی یہ میں نے پری ہیٹ نہیں ہو رہا تھا, میں نے کھول تو دیا تھا لیکن آلموسٹ ہو رہا تھا لیکن پورا نہیں ہوا تھا. اچھا جی دیکھیے میری کوکیز کچھ نکل کے آ گئی ہیں, کچھ نہیں نکلی ہیں. تو یہ میں نے لے لی چاکلیٹ چپس, اس کو میں نے بوائلنگ واٹر کے اوپر رکھ دیا ڈبل کر کے پیالے کو تاکہ یہ میلٹ ہو جائیں. جو چپس ہیں چاکلیٹ چپس, تو یہ میلٹ ہوگا. تو میں نے کیا جو چیزیں میری صحیح نہیں بنی تھی, کوکیز ٹیڑھی میڑھی بن گئی تھیں اور ان کا شیپ صحیح نہیں آیا تھا, تو میں نے اس پہ یہ جو تھا اس کو جو کور کر لیا تھا چاکلیٹ سے, تو وہ اچھا سا چھپ گیا, ساری اس کی برائی چھپ گئی. اور اس کے اوپر میں نے اسپرنکل کر دیا تھا, ڈیکوریٹ کر دیا تھا. تو بہت اچھی سی دیکھیے, یہ دیکھیے میں کتنی سمجھداری سے اس کو سیٹ کر رہی ہوں. اور یہ میرے پاس تھی ڈیکوریشن کی چیزیں, اس کے اوپر میں نے اس کو اسپرنکل کر دیا تھا. تو بس یہ دیکھیے یہ آ گیا. چلیے جی میں آپ کو فائنل لک دکھاتی ہوں کہ میں نے اس کو کس طرح سے شو کیا. یہ دیکھیے ٹین ٹین, یہ کھلے گا میرا ڈبہ. یہ دیکھیے, یہ دیکھیے جناب, اچھے لگ رہے ہیں نا, مجھے تو اچھے لگ رہے ہیں. میں نے بہت محنت کی تھی اس کے اندر اور میٹیریل بالکل ٹھیک بنا تھا, سب چیزیں صحیح تھیں. تو بس تھوڑا شیپس کا مسئلہ تھا اور شیپ جو تھا وہ مجھے پری ہیٹ پورا کر کے رکھنا چاہیے تھا. تو دیکھیے جو پورا پری ہیٹ ہو گیا تھا تو اس نے تو شیپ صحیح دیا, لیکن جو صحیح نہیں پری ہیٹ ہوا تھا تو اس نے جو وہ شیپ کو خراب کر دیا. لیکن میں نے اس کو بڑی خوبصورتی سے چاکلیٹ سے کور کر دیا. اور یہ دیکھیں ہماری کوکیز ہو گئی تیار, نہایت ہی مزیدار. تو جی بس اللہ سے دعا ہے کہ آپ بھی ضرور کوشش کیجیے گا, ٹرائی کیجیے گا. جب آپ ٹرائی کریں تو آپ کی کوکیز میری کوکیز سے بھی زیادہ اچھی بنے, مزے کی بنے. اور مجھے دیجیے اجازت اس امید کے ساتھ کہ پھر ہوگی آپ سے ملاقات ایک اچھی سی نئی سی ریسیپی کے ساتھ. جب تک اپنا اور سب کا خیال رکھیے, خوش رہیے, پازیٹیو سوچیے اور اپنی صحت کا بہت خیال رکھیے. آپ نے میری اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھا, اس کا بھی بے انتہا شکریہ. ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر کر دیجیے گا, سبسکرائب کر لیجیے گا, اپنے فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. چلتی ہوں, پھر ملوں گی, جلدی ہی ملوں گی. اللہ حافظ.